एम क्यू एम के कायद और बानी अल्ताफ़ हुसैन साहब की इस वक्त अचानक जो तबीयत ख़राब हुई, अब क्या स्टेटस है और किस तरह उनकी तबीयत ख़राब हुई और इस वक्त वो कहाँ पर हैं, इस हवाले से आज मैं बात आपसे करूँगा। आपसे गुजारिश है कि चैनल को हमारे लाइक करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट बॉक्स में राय अपनी ज़रूर दिया करें कि आपको प्रोग्राम कैसा लगा। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली बब्बर की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम तमाम फैमिली मेम्बरान को। अच्छा, सब्सक्राइब करने का मेरा ज़ाती लालच नहीं होता। पहले वाले पे भी मेरे जो है मोनेटाइजेशन जालिमों ने बंद करवाई थी, फिर चैनल डिलीट करवा दिया। इस वाले के अभी मैं इसलिए कहता हूँ कि अपनी कम्युनिटी के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने लोगों के साथ जुड़ सकें, कम से कम हक और सच की बात कर सकें। ये मेरा ज़्यादा मोटिव होता है। नहीं तो मैं बहुत सारे लोगों से मोटी मोटी रकम लेके इससे बेहतर माली फ़ायदे ले सकता हूँ, आप लोग भी जानते होंगे। खैर, ये वजाहत करना ज़रूरी थी। लोग समझते हैं कि शायद मैं अपना सिर्फ लालच कर रहा हूँ। ज़ाहिर अपना फ़ायदा हर किसी को अजीज़ होता है। खैर, अल्ताफ़ हुसैन साहब इतवार की शाम को उनकी अचानक तबीयत ख़राब हो गई और तबीयत इतनी ख़राब हुई कि उनको हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा। उनको खून भी चढ़वाया गया और मुख्तलिफ उनके टेस्ट भी किए गए। ये पहली मरतबा नहीं हुआ है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की इस तरह अचानक तबीयत ख़राब हुई हो। इससे पहले भी वो 2025 में भी गालिबन 200 से मरतबा या 3 मरतबा हॉस्पिटलाइज हो चुके हैं। क्योंकि अब एक तो उनकी उम्र भी है इस हिसाब से कि इस उम्र में बीमारियां लग जाती हैं नॉर्मली भी, और दूसरी बात उसके साथ साथ जितनी उनको परेशानियां और फ़िक्रें लाहक हैं वो भी शायद उनको आम किसी इंसान की निस्बत बहुत ज़्यादा हैं। क्योंकि जिस तरह एम क्यू एम को अगर सियासी अंदाज में भी हम ज़्यादा गुफ्तगू नहीं भी कर रहे, तो जो उसकी वजूहत हैं थोड़ी सी मैं ये पहले बता दूं। देखें, एम क्यू एम को सबसे ज़्यादा डिसिप्लिन वाली जमात थी। एम क्यू एम सबसे ज़्यादा उसमें अल्ताफ़ हुसैन साहब की जो रिस्पेक्ट थी किसी भी और जमात के कायद से बहुत ज़्यादा थी। उनका मान रखा जाता था, उनको रूहानी बाप समझा जाता था। अभी भी जो लोग वफा परस्त हैं वो ऐसा ही समझते हैं। लेकिन फिर जब 22 अगस्त के बाद एकदम सिचुएशन चेंज हुई, अल्ताफ़ हुसैन साहब को उन लोगों ने गद्दार कहा जो अल्ताफ़ हुसैन साहब के उंगली पकड़ कर चलना सीखे थे, जिनके मुंह में निवाला अल्ताफ़ हुसैन साहब ने अपने हाथों से बनाकर डाला था, जिनको सियासत अल्ताफ़ हुसैन साहब ने सिखाई थी, जिनको उठना बैठना सलीका उन्होंने सिखाया था, जिनको पढ़ाया लिखाया अल्ताफ़ हुसैन साहब ने था, और उनको सलीका हर चीज़ का, सियासत की नापतोल अल्ताफ़ हुसैन साहब ने सिखाई थी। उन लोगों ने कहा कि अल्ताफ़ हुसैन गद्दार है। मैं नहीं कह रहा, उन लोगों ने कहा। अब ये ज़ाहिर है एक बात पुरानी हो गई है, लेकिन इंसान पर जो वो अपने बच्चों की तरह जिनको समझता हो, जिन पर इतने एहसानात किए हों, तो ये प्रेशर भी कम नहीं होता। उनकी तबीयत बार बार ख़राब होने की एक बड़ी वजह ये भी है, ये मैं समझता हूँ। अगर आप लोग नहीं समझते तो इस हवाले से अपनी राय ज़रूर बताइएगा। एक तो बड़ी वजह ये भी है, उम्र का तकाजा भी है, और ज़ाहिर है खैर बीमारी अल्लाह की तरफ से होती है। अल्लाह ताला सेहत दे और तंदुरुस्ती दे, और यही दुआ करनी चाहिए, लंबी ज़िंदगी दे। किसी के लिए भी यही करनी चाहिए, तो उनके लिए भी मैं ये दुआ कर रहा हूँ। आप भी दुआ कीजिएगा, अगर मुनासिब समझें तो मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा। मेरी भी तबीयत नासाज रहती है, ज़िंदगी पता नहीं कितनी है। खैर, इस हवाले से एम क्यू एम के जितने भी कारकुनान और जितने भी वर्कर हैं, जितने भी ओहदेदारान हैं, उनमें तशवीश की लहर दौड़ गई। उनमें दुआया प्रोग्राम रखे गए, मैसेजेस चलाए जा रहे हैं, और बहुत सारा जो है उनमें एक फ़िक्र का जो पहलू है वो फौरी तौर पर लाहक हो गया। क्योंकि वो लोग अल्ताफ़ हुसैन साहब से बेहद मोहब्बत करते हैं, अक़ीदत के हद तक उनको चाहते हैं, उनसे प्यार करते हैं, और उनको बहुत बड़ा यानी कि सिर्फ रहनुमा नहीं समझते, बल्कि वालिद का दर्जा आज भी जो वफ़ा परस्त हैं वो जो अल्ताफ़ी हैं वो देते हैं। उसमें सिर्फ़ कोई उर्दू बोलने वाले शामिल नहीं हैं, उसमें दीगर लोग निसार पहुँच साहब जैसे, अनवर खान तरीन साहब जैसे, और दीगर लोग भी शामिल हैं। पंजाब के, बलूचिस्तान के बहुत से लोग भी शामिल हैं। खैर, लेकिन अभी तक जो सियासी लोग हैं, जो सियासी तंजीमें हैं, दीगर जो रहनुमा हैं, उनकी तरफ से कोई ऐसा दुआ के पैगामात उस तरह नहीं भेजे गए जिस तरह के किसी सियासी रहनुमा पर के बारे में भेजे जाते हैं या भेजे जाने चाहिए, या किसी बड़ी पार्टी के सरबराह के बारे में। क्योंकि बिलाशुबा एम क्यू एम जो लास्ट टाइम तक उसको इलेक्शन में हिस्सा लेने का मौका मिला, मैं तो एम क्यू एम 90 वाली को ही समझता हूँ। अगर आप लोग नहीं समझते तो मेरी तस्दीक ज़रूर कीजिएगा। तो उनको जब तक लास्ट टाइम मौका मिला था तो
وہ سندھ کی دوسرے نمبر کی جماعت تھی اور پاکستان کی تیسرے نمبر کی جماعت تھی جو الطاف حسین صاحب کی سربراہی میں کام کر رہی تھی۔ اب اس وقت کہا جاتا ہے کہ کیونکہ الطاف حسین صاحب پر ایک طویل عرصے کی بندش رہی، پابندی رہی، اگر آج فیئر اینڈ فری الیکشن ہوں تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ کم از کم پاکستان میں دوسرے نمبر کی اور سندھ میں پہلے نمبر کی، جی ہاں میں یہی بات کہہ رہا ہوں، دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ پاکستان میں دوسرے نمبر کی اور سندھ میں پہلے نمبر کی شاید جماعت MQM ہو الطاف حسین صاحب والی، اگر ان کو بالکل فری اینڈ فیئر کام کرنے دیا جائے، الیکشن ہوں، بالکل ان کو موقع ملے، ان کو وسائل ملیں، ان کو کام کرنے دیا جائے، کیونکہ پیپلز پارٹی کی جو کارکردگی رہی ہے وہ اتنی تسلی بخش نہیں رہی ہے۔ جو ماضی میں پیپلز پارٹی کے ووٹر تھے وہ کافی ان سے نالاں ہیں، ناراض ہیں، تو اس وجہ سے ان کا جھکاؤ بھی ان کی طرف گیا، یعنی کہ پہلے نمبر کی میں عمران خان صاحب کو کہہ رہا ہوں، اگر پورے پاکستان سے کاؤنٹ کریں، کیونکہ ان کا KP اور بلوچستان کی سائٹ کافی زور ہے، پنجاب ایک بڑا صوبہ ہے، وہاں کی سیٹیں ہیں، تو وہاں سے ووٹوں کا تناسب بنتا ہے، وہ ایک یقینی طور پر اس حساب سے بڑے لیڈر کہلا سکتے ہیں اور کہلائے جائیں گے۔ اس میں بالکل نیوٹرل ہو کے اپنی بات کر رہا ہوں، لیکن دوسرے نمبر پر یہ بات ہے جو موجودہ اس وقت پارٹیاں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہیں یا دیگر جو پارٹیاں ہیں وہ اس طرح نظر نہیں آتی، وہ پھر تیسرے اور چوتھے اور پانچویں نمبر پر دکھائی دیتی ہیں۔ یہ میرا اپنا خیال ہے، ہو سکتا ہے لوگ مجھے اس پر گالیاں بھی دیں، بہت سارے تھریڈز بھی دیتے ہیں، بہت سارے مجھے مالی نقصانات بھی ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ میں غلط بات کر رہا ہوں تو ضرور میری تصحیح کیجیے گا، اگر صحیح کر رہا ہوں تو اس کو انڈوز کیجیے گا۔ خیر، ان کی طبیعت کے حوالے سے جیسے ہی کوئی مزید اپڈیٹ آتی ہے تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا، لیکن چونکہ ان کے کارکنان اتنے سارے لاکھوں بلکہ کروڑوں میں ہیں تو وہ ان کے لیے فوری طور پر دعائیہ پروگرام کرنا شروع کر دیتے ہیں کسی نہ کسی طرح سے، اور ان کا ہر کسی کا اپنا انداز ہوتا ہے۔ الطاف حسین صاحب سے عقیدت کا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے، کوئی واٹس ایپ پر فارورڈ میسیج بھیجتا ہے، کوئی اسٹیٹس لگاتا ہے، کوئی ٹک ٹاک پر، کوئی یوٹیوب پر، کوئی فیس بک پر، کوئی انسٹاگرام، کوئی تھریڈ پر اور کوئی ٹویٹر پر، کہیں بھی کسی نہ کسی طرح سے کوئی ہمارے جیسوں کے چینل دیکھ کر وہاں کمنٹ کر کے، تاکہ ایک ہی جگہ زیادہ کمپریہنسولی جو ہے پیغامات جائیں۔ اگر آپ بھی ایسا سمجھتے ہیں تو پھر کم از کم میری اس ویڈیو پر کمنٹ کر کے اور دوستوں سے بھی اپنے رشتہ داروں سے بھی زیادہ سے زیادہ کمنٹ کروائیے گا، تاکہ ایک طرف ٹریفک ہو، دنیا کو پتہ چل سکے کہ ان کے کارکنان، ان کے وفا پرست، ان کے حق پرست اور ان کے شاگرد، ان کے بچے ان کے لیے کیا چاہتے ہیں، یا وہ بزرگ یا وہ بہنیں یا وہ مائیں ان کے لیے کیا چاہتی ہیں۔ تو ضرور، خیر دعا تو کسی کے لیے بھی مانگنی چاہیے، ہر مسلمان کے لیے، ہر پاکستانی کے لیے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو صحت و تندرستی کے ساتھ لمبی زندگی دے۔ دعا مانگنی چاہیے، ہر کسی کے لیے اچھا گمان رکھنا چاہیے۔ ذاتی طور پہ ہماری کسی سے کوئی دشمنی یا لڑائی نہیں ہوتی ہے، نہ ہونی چاہیے، لیکن ظاہری سی بات ہے الطاف حسین صاحب کا اگر تذکرہ کریں تو وہ ایک بڑے لیڈر ہیں اور ایک مقبول لیڈر ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ان کی صحتیابی کے لیے میرا خیال ہے کہ سب کو دعا مانگنی چاہیے، کوئی بری بات نہیں ہے۔ باقی جو دیگر قومیتوں کے لوگ ہیں، دیگر جماعتوں کے لوگ ہیں، دیگر پارٹیوں کے کارکنان ہیں، ان کو بھی اس دعا میں شامل ہونا چاہیے اور ایک ایسا جذبہ ہونا چاہیے کہ کسی کے لیے بھی ہو، کیونکہ ذاتی طور پر میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پرسنل لڑائی الطاف حسین صاحب کی آصف علی زرداری صاحب سے یا میاں نواز شریف صاحب یا عمران خان صاحب، کسی سے بھی کوئی ذاتی نوعیت کی کبھی لڑائی رہی ہو۔ ٹھیک ہے، نظریاتی اختلافات ہوتے ہیں، انتظامی معاملات پر بھی بہت سی باتیں ہوتی ہیں، لیکن ذاتی چیز کسی کے ساتھ بھی میری معلومات کے مطابق تو ذاتی انات نہیں رہی ہے۔ اسی لیے میں کارکنان سے بھی یہ گزارش کروں گا، یا جماعت اسلامی کے ساتھ بھی ذاتی ان کے مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسی چیز رہی ہو۔ خیر، آپ لوگ اس حوالے سے جو بھی سمجھتے ہوں اپنی رائے کھل کے دیجیے گا، اور میں ان دوستوں سے گزارش کرتا چلوں کہ جنہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، کائنڈلی سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن بھی ضرور دبا دیجیے گا اور دوستوں اور عزیزوں سے ضرور شیئر کیجیے گا۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔